लेकिन जे कि मास्टर नसार आख्या वो गल नहीं की थी ने। इस पठवार विच आज दिहाड़े तक जेड़ी राजे गुलफाम गल की किसी होर की जो कुछ करना राजा गुलफाम ही करना। नाल ही ये आखने ये दुनिया जेड़ी है ना पैसे पिछा भुलेंगे। मैं इसने तू थोड़े जहां क्या गल की सी कि दोस्ता पैसे की छोड़ ये वक्त जाया प्या करना है तो बेहतर यह है कि कोई अगले सफर ना है तमाम करके। मैं गलती ये करी बैठा जिसने पर इना उंगल चाहिए उंगल ते जरूर चासण तो है कुरान बंदा खोली कसम में रखी गई है क्योंकि राजा गुलफाम नहीं होया। बहरहाल कोई गल नहीं इना की तनकीद करण दो तो तुसा अपना शोर सुनो। बड़ा चंगा शेर पेश किया नाल गल्लां भी कुछ चंद कीतियां ने भाई अंगन चाहिए या कुछ किया ने उत्ते भी मैं इसलिए कख भी ना चाहिए सकदा अंगन तो नहीं बड़ी दूर ही पर गल जिथे करने वाली होनी वह करनी पैनी। क्या मास्टर जी तुसा ये गल ना करो इसलिए पर मैं अंगन जावा या मैं तनकीद करा मुतलक खौफे खुदा ना निसार कोई आग कलारे कवाई पैठरी दुनिया तो इस तो अगली गल
گرد اپنے ہی مطلب کی گھومتی ہے ثابت ہی نثار یہ گول دنیا تو اکھے دوستو ثابت کس طرح ہویا اکھیا اسن دولت خدا داد تیری قابل غور گلا اس اپنا زندگی وچ پھر غفلت نہ ملے سن دولت خدا داد تیری وہ جس کے پائے ہے تیری پجاری دنیا تو جہان میں تو سن کا بادشاہ تو وہ در دولت پہ تیرے بادشاہ تو
ਕਰੇ ਤਲਕ ਦਾ ਤੇਰੇ ਬੇਕਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਓ ਝੂਠੇ ਯਾਰ
जूरे धुप लगे ते छानी देंदा भुख लगे फल दूरे बुरे यार यारी जीवे जीवे दुकान लोहारा दामन भावे कितना बचाओ छोटे पेड़ हजारा सरकार अगे चंगे यार यारी नी इशारा करने तारीफ करने चंगे यार भी यारी नी कह तारीफ है भावे थोड़े दिहाड़े रो है जिस तरह इधर आई दुकाने में जो बड़ो तो निकल अचो खुशबू बार पहुंचने तक रहनी इसे तरह चंगे यार भी यारी नी खुशबू बाकी रहनी भाई किस तरह ओ चंगे यार दी यारी Yeah.
ਦੁਨੀਆਂ ਵਿੱਚ ਮਿਲਿਆ
فرمائش پہ کرنے راجہ زمیر راجہ تیمور راجہ تو کیر کھڑیوڑ نہ تلق عمر گوری گوڈو گروہ راجہ تو سیف شیر میرے دوست راجہ نصار نصرت تو سننا بڑا مشہور شیر آکھیا رات ہوئے رات را پچھلا پیر ہوئے ٹھنڈی ٹھنڈی آوا چلنی ہوئے اپنے محبوب نی بستی بھی جان کےڑے طریقے نال جاؤں شہر نہ خیال ساؤنڈ سسٹم پوٹھوار میوزک سو عوام احمد راشد محمد الیاس اور تاجا بابا چنڈا میرا نال تعلق جنہاں نے ساندر صاحب کے شیر پیش خدمت ہے بڑے بڑے پیارے سنگی جڑے گیا جس دنیا میں چلے میں سلانی راجہ قیوم مرحوم آف پیڑی راجہ یوسف آف پلینا اور جناب خان انسل آف پنگا شیر میرے استاد اکرامی ویران صاحب نے لکھیا ہے دستانی نظر اپنے قربان جامعہ میں اپنے استاد سن جڑی گل لکھی عمر کر دیتی سرکار ایک مقام پہ آگاری خیال کی جس طریقے نہ کر دیں یہ میری پور کا یا تھے دلدار کری
अनोखी। देखिए फरमाइश पे करने नमरदार चौधरी फारूक हुसैन चौधरी इस्मतुल्लाह चौधरी मसरूफ हुसैन और युवराज चौधरी जनेज इन्होंने पसंद के मुताबिक और इस शेर की फरमाइश पे करने हाफिज फरत चतरोड़ नाल तलक मोहम्मद अजीब चतरोड़ नाल तलक शेर मेरे दोस्त अब्दुल वहीद कासम ना बड़ा प्यारा शेर आख्या मेरे महबूब मेरे दिल लिए तमन्ना है असरत है अरजू है कि मैं तेरे नाल प्यार करा तेरा बन के रवा भाई किस तरह
ਰਾਜਾ ਜ਼ਫਰਾਨ ਗਿਦੜਿਆਂ ਨਾਲ ਤਲਕ ਰਾਜਾ ਵਿਕਾਸ ਬਲਾਲ ਸੁਭਾਵਾ ਨਾਲ ਤਲਕ ਉਹ ਜਨਾਬ ਅਰਸਰ ਸਾਹਿਬ ਫੋਜ਼ਿਆ ਬੁਗਾਰ ਨਾਲ ਤਲਕ ਰਾਜਾ ਯੂਸਫ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਚਾਹ ਤਾਂ ਸ਼ੇਰ ਪੇਸ਼ੇ ਖਿਦਮਤ ਅਖਲੀ ਸਾਹਿਬ ਖਲੀਲ ਆਸਮ ਸਰਕਾਰ ਨਾਲ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਸ਼ੇਰ لکھی گئی پچھے یاد ہے انور سے آپ نے لکھا ہوا ہے